बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जो आज हमारी पेशी हुई है उस पे तो हमारे वकला बात करेंगे। मैं सिर्फ आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि मैं कराची में कल था, तो कराची में मज़ार-ए-कायद पे गया और मैंने जब फातिहा पढ़ी, दुरूद व सलाम पढ़ा, मैं बाबा-ए-कौम हज़रत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह ताला के कदमों को बोसा दिया और मादरे मिल्लत के कदमों को बोसा दिया, जो मिल्लत की माँ है फातिमा जिन्ना, उनके कदमों को मैंने बोसा दिया और मैंने कहा, बाबा आपने इस बरे सगीर के अंदर मुसलमानों की रहनुमाई की और ये रहनुमाई आपको मदीना मुनव्वरा से जब दीदार मुस्तफ़ा हुआ, खुली आंखों से आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लंदन में अपने फ्लैट में गुफ्तगू हुई, खुली आंखों से दीदार हुआ, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोहम्मद अली जिन्ना तुम वापस जाओ, ये पाकिस्तान बनेगा और मेरी दवा और मेरी शफकत और मेरा तुम्हारे सर के ऊपर हाथ होगा और बड़े सगीर के मुसलमान आज़ादी पाएंगे। जब मोहम्मद अली जिन्ना वापस आए, बाबा-ए-कौम हमारी पूरी कौम का वालिद जब वापस आया, तो उस वक्त उसने बड़े सगीर के मुसलमानों को आज़ादी दिलवाई और उस आज़ादी की तहरीक में हमारी माँ मादरे मिल्लत जो उनकी बहन थी, वो साथ साथ चलती रही, अपनी ज़िंदगी हमारे लिए कुर्बान की, अपने बच्चों के लिए। जब मैं उनके मज़ार पे गया तो मुझे मुराकबा की कैफियत हुई। मैंने कहा, जो इस्तदा मैं कर रहा हूँ साहिब मज़ार से वो सुन रहा है। मैंने कहा, बाबा-ए-कौम हज़रत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह ताला, आपने बड़ी मेहनत से हमें पाकिस्तान नाइल थे, हमने इस पाकिस्तान को तोड़ दिया, हमने आपके मशरक़ी पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया, हमने आपकी बहन जो साथ आपके कौम की माँ लेटी हुई उसको हमने गद्दार का लक़ब दिया। मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मगर बाबा इस वक्त कौम फिर एक मुश्किल में है, आपका पाकिस्तान मुश्किल में है, आपका जिसको आपने शहरागे कश्मीर कहा था वो कट गई है, अमली तौर पे काट दी गई है गलत पॉलिसियों से। इंडिया उस पर कब्जा कर चुका है मुकम्मल तौर पर। मैंने कहा, हज़रत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह ताला आपने नस्लों तक एहसान किया, लोग आपको कहते थे आपने बड़ा काम किया कि आपने पाकिस्तान बनाया। वो कहते थे मैं सिर्फ एक लफ्ज़ रोज़े महशर में अल्लाह के सामने हाजिर हूँ, तो अल्लाह के वेल डन मोहम्मद अली जिन्ना, मैं एक इस लफ्ज़ को सुनने के लिए ज़िंदगी गुजार दी है और आज मेरा ईमान है कि वो अपनी कब्र में ज़िंदा है। उसने जहाद किया, उसकी बहन ने जहाद किया। जब मैंने वहाँ इस्तदा की, चिटागोंग में मादरे मिल्लत एक जलसा को खिताब कर रही थी, उन्होंने कहा, वोट की अजमत को पहचानोगे तो मुल्क बचेगा, वोट को इज्जत दोगे तो मुल्क बचेगा। फिर मैंने बाबा-ए-कौम को हाजिर करके मैंने ये अल्लाह से इस्तदा की और मैंने वादा किया और मैंने नारा लगाया, वोट को इज्जत दो। मैंने कहा, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। फिर मैंने कहा, जिन लोगों ने मादरे मिल्लत को गद्दार कहा था उनको भी पैगाम दूं। मैंने कहा, मादरे मिल्लत जिंदाबाद, मादरे मिल्लत जिंदाबाद, मादरे मिल्लत जिंदाबाद। इसमें गलत काम क्या है? मैं हर 18 अक्टूबर को मादरे मिल्लत के मज़ार पे जाकर मादरे मिल्लत जिंदाबाद कहूँगा। मादरे मिल्लत के साथ ज्यादती करने वाला खुद साख्ता सदर अयूब खान था, उसने मादरे मिल्लत का इलेक्शन चोरी किया और उस चोरी के नतीजे में हमें आधा मुल्क गंवाना पड़ा। मैंने कहा, बाबा-ए-कौम 2018 में भी इलेक्शन चोरी हो गया है, अल्लाह के आगे दुआ करो कि खुदा इस मुल्क को सलामत रखे और क़यामत तक सलामत रखे। जब बच्चों पे तकलीफ होती है तो वो माँ बाप के पास जाते हैं, जब बच्चों के कोई गली में मारता है वो माँ के पास जाके चीखो पकार करते हैं कि अम्मी मुझे फलां ने मारा। मैं भी मादरे मिल्लत के पास गया था, मैंने मादरे मिल्लत को कहा, जिस इलेक्शन चोर ने तुम्हारा इलेक्शन चोरी किया था, अम्मा जान, मादरे मिल्लत उन्हीं चोरों ने हमारा इलेक्शन चोरी कर लिया है। अगर माँ को इस्तदा करना जुर्म है तो फिर ये जुर्म करते रहेंगे। माँ को जिंदाबाद कहना अगर जुर्म है
تو یہ جرم کرتے رہیں گے. اگر بابا قوم کے قدموں کو بوسہ دینا جرم ہے تو یہ جرم کرتے رہیں گے. تو میں نسل در نسل مزاروں کا وارث چلا آ رہا ہوں. حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ہمارے مزارات شروع ہوتے ہیں اور حضرت سلطان بہو تک، حضرت بابا سجاول تک ہمارے مزارات کا سلسلہ ہے. اور نائلو اور جائلو، تم مجھے مزارات کا ادب سکھاتے ہو. ہمارے گھر سے لوگ مزاروں کا ادب سیکھ کے جاتے ہیں. یہ ایک میرے اوپر اسٹیٹ ابو اسٹیٹ نے ایک پرچہ کٹوایا اور رات کی تاریکی میں شب خون مارا. میں اس بات پہ نہیں گھبرایا کہ میرا دروازہ توڑا. وہ دروازہ پولیس نہیں توڑ سکتی تھی. وہ ٹھڈے وہ تھے جو آئین کو ٹھڈے پڑھتے آ رہے ہیں. وہ ٹھڈے تھے جو ہماری آزادی سلب کر رہے ہیں. میں نے کہا اندر میری فیملی ہے، میں آ رہا ہوں، میں وضو کر رہا ہوں، نماز کا وقت ہے، مجھے 10 منٹ ٹائم دے دو. مگر جو بھی ہوا میں اس پہ، کیونکہ نواز شریف صاحب کا میسج جو ہے لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے کہ ہم نے ووٹ کی عزت دلوانی ہے. میں نے کہا میں جاؤں گا، گرفتاری بھی دوں گا، سب کچھ کروں گا. مگر میں آج پریشان ہوں کہ ایک صوبے کا آئی جی 3 گھنٹے کہاں رہا، وہ کس کی تحویل میں رہا، کہاں وہ حفظ بجا میں تھا. ایک آئی جی گریڈ 21 22 کا ہوتا ہے، اس کو اگر اتنے ہی کہا جائے کہ تمہیں ہم او ایس سی کر دیں گے تو وہ تو پھر رہ گیا نا. یہ ایف آئی آر کروانے والے کون لوگ ہیں؟ یہ خلا سے ہوئی تھی، فضا سے ہوئی تھی یا زمین سے ہوئی تھی؟ میں ان ایف آئی آروں سے ڈرنے والا نہیں ہوں. میں ایک پاکستان مسلم لیگ نون کا رکن ہوں اور نواز شریف اور مادر ملت کا پیغام لے کے چلا ہوں. آج اگر ہری پور ڈسٹرکٹ ہری پور کے لوگ میری ان کو ہاتھ جوڑتا ہوں کہ مادر ملت کل کہہ رہی تھی کہ بیٹا جا کے ہری پور والوں کو کہنا جن کے دادا صدر ایوب نے میرا الیکشن چرایا ان کی اولادوں کو ووٹ نہ دو. یہ پیغام مادر ملت سے لے کے میں آیا ہوں کہ ان کی اولادوں کو، صدر ایوب کی اولادوں کو، مارشل ایڈمنسٹریٹروں کی اولادوں کو ووٹ نہ دو. یہ مقدس ضمانت ہے. جب ہم ان کو ووٹ دیتے ہیں، اپنے ووٹ سے ان کو پڑھتے ہیں، پھر ہم یہ ثابت کرتے ہیں کہ تمہارے دادا نے مارشل آرٹ ٹھیک لگایا تھا، تمہارے باپ نے مارشل آرٹ ٹھیک لگوایا تھا. آج قوم یہ تہیہ کر لے اور تمام جماعتوں کو میں درخواست کرتا ہوں کہ جن جن کے آباء و اجداد نے ملک میں مارشل آرٹ لگایا ہے ان کے بچوں کو ٹکٹ نہ دو، ان کو ہم نے ووٹس نہیں دینے. یہ پیغام ہے ہمارا. اور جس گنڈا گردی کے ساتھ وہ ایف آئی آر ہوئی، ایف آئی آر کرنے والا خود جو ہے قانون کو مطلوب ہے. میں نے کہا خواہ ایف آئی آر کرو، خواہ تم ہمارے راستے روکو، مگر ووٹ کو عزت دو کی تحریک کو تم نہیں روک سکتے. بابا قوم کے قدموں میں کھڑے ہو کر قسم کھائی ہے. حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ، آپ نے پاکستان دیا، پاکستان بنایا، اور اس پاکستان کو بچانا، اس کے آئین کو بچانا ہمارا فرض ہے. میں اپنے بابا قوم اور مادر ملت کے مزار پہ چیخ کر آیا ہوں کہ پاکستان جو ہے وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے. پہلے ایک الیکشن چور ایوب خان نے الیکشن چوری کیا جس کے بدلے میں ہمیں پورا ملک گنوانا پڑا، اور آج 2018 کا الیکشن چوری ہو گیا ہے. اللہ ہماری ریاست کو سلامت رکھے، اللہ ہماری عدالتوں کو سلامت رکھے. میں سلام پیش کرتا ہوں اس عدالتی نظام سندھ کو. اس کے اوپر بڑا پریشر تھا، انہوں نے پھر بھی ضمانت لی. جو لوگ ایف آئی آر کٹوا سکتے ہیں، انہوں نے سوچا کہ ہر جگہ ارشد ملک پالا ہوا ہوگا، مگر وہ کوئی عدالت بڑی تکڑی تھی، انہوں نے ارشد ملک والی نہیں تھی. وہ عدالت جو تھی وہ جسٹس نسیم والی تھی. اس نے دھڑلے سے فیصلہ دیا، ضمانت دے دی. اور مجھے ڈرایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب، میں تو وارث ہوں اس قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کا اور مادر ملت کا، کیونکہ 1906 میں بننے والی مسلم لیگ، اس میں میرے دادا نے 1907 میں شمولیت اختیار کی. یہ قائد اعظم کی مسلم لیگ ہے اور ہم قائد اعظم کی مسلم لیگ میں ہم وارث ہیں. کسی پہ ایف آئی آر کروائیں، ہم مادر ملت کے وارث ہیں، ہم اپنی مسلم لیگ کے وارث ہیں. ایک وہ شخص جس کا قائد اعظم سے تعلق ہی نہیں، وہ ایف آئی آر کٹوا رہا ہے، اور کس کی یہ ماں پہ کٹوا رہا ہے؟ اسٹیٹ ابو اسٹیٹ کی یہ ماں سے. میں نے کہا کوئی فرق نہیں ہے، ادھر بھی بھگتیں گے، پشاور میں بھی بھگتیں گے، گجرانوالہ میں بھی بھگتیں گے.
हर जगह भुगतेंगे, इसलिए कि हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं, हमारी अदालतें काम कर रही हैं। एक मिनट भाई, एक, हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं। जब तक अदालतें इंसाफ देती रहेंगी, मुल्क आगे बढ़ता रहेगा, मुल्क आगे चलता रहेगा। आज भी मैं मुतालबा करता हूँ कि CPAC से जितना जल्दी जनरल आसिम बाजवा इस्तीफ़ा देगा, उतनी जल्दी CPAC चल पड़ेगी, क्योंकि इस शख्स की दयानतदारी पर सवालिया निशान आ चुका है। 99 कंपनीज बनाने वाला एक जनरल, जो कि बतौर सेकंड लेफ्टिनेंट 500 रुपया DSOP फंड कटवाता था, उसके पास पैसा कहाँ से आया? वालिद साहब डॉक्टर थे, शहीद कर दिए गए, यतीम था। अब उसको भी तो जवाब देना चाहिए। मैं तो दे रहा हूँ हर जगह। मैं जिस यूनिट से मैंने, जिसकी गोद में, जिसकी आगोश में मैंने परवरिश पाई, उसका एक निशान हैदर मोहम्मद अकरम शहीद, मेजर मोहम्मद अकरम शहीद अवान निशान हैदर है। और उसको लोग 4FF कहते हैं, मगर हम उसको तुनपुर बोंजा कहते हैं। हमने उसकी आगोश में परवरिश पाई है, और हम अपनी यूनिटों को, अपने शोहदा को, अपने भाइयों को, अपनी कौम को मायूस नहीं करेंगे। हम उनके साथ हैं। मगर मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कहा हम उसके साथ नहीं हैं। जो स्टेट अबव स्टेट बनाए, जो आइन को ना माने, जो आइन को तोड़े, ख्वाह वो मुशर्रफ है, ज़िया है, अयूब है, जो भी है, उन्होंने मुल्क के साथ अच्छा नहीं किया। आधा मुल्क गवा के बैठे हुए हैं। FIR भी होंगी, गिरफ्तारियाँ भी होंगी, तकलीफ़ें भी होंगी, इसलिए कि मादरे मिल्लत ने चिटागांव में कहा था वोट को इज्जत दो। इसके लिए निकले। आप सवाल करें। ठीक हो गया सारा कुछ। आज के केस के वाले से मैं बात करूं। जी हाँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की पेशी में सर थोड़ा सा कुछ प्रोसीडिंग्स आगे चली हैं, कुछ पेटिशनर्स की हद तक आर्गूमेंट्स हुए हैं, और अगली जो पेशी पड़ी है 23 की, वो इस वजह करके पड़ी है कि कुछ मुल्ज़मान की दरख्वास्त ज़मानत की तारीख 23 की थी। तो कानून ये है कि जब भी किसी मुकदमे में मुख्तलिफ बेल एप्लीकेशंस आती हैं, तो उनके ऊपर आर्गूमेंट्स तो 1 बाय 1 हो सकते हैं, मगर फ़ैसला जो है वो इकट्ठा होना होता है बड़ी अदालतों के फ़ैसलों के मुताबिक। इसलिए आज के सारे पटिशनर्स की और उनकी इकट्ठी जो है 23 को वो बहस मुकम्मल होगी, या मज़ीद आगे भी चल सकती है। तो इस वजह करके 23 के लिए ये केस हुआ है। थैंक यू।